बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बिलाखिर ईरान ने सुप्रीम लीडर का ऐलान कर दिया है। ईरान के नए सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई के बेटे आयतुल्लाह सैयद मुश्तबा हसन खामनाई जो हैं वो बाकायदा तौर पे उनकी अनाउंसमेंट कर दी गई है। और नाज़रीन, उन्होंने आते ही जो बड़ा ऐलान किया है, जिसके बाद अमेरिका के तमाम तर मंसूबे जो उन्होंने ईरान पर हमलों के हवाले से बना रखे थे, जो अगली प्लानिंग इनकी चल रही थी, वो सारी की सारी मलिया मेट होगी। ये बड़ा ऐलान क्या किया गया है, इसकी तमाम तर डिटेल और वो बहुत सारी चीज़ें जो कि आप मुश्तबा खामनाई साहब के बारे में जानना चाहेंगे, वो तमाम तर चीज़ें हम आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू के दरमियान बड़ा फड्डा हो गया है नाज़रीन, फासले बढ़ना शुरू हो गए। इसकी भी डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीडियोस को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, ईरानी क़यादत के अंदर जो सबसे बड़ा इस वक्त मसला चल रहा था वो नए रहबर का ऐलान था। और इस हवाले से जो 88 रुकनी मजलिस से खबरगान है, और ये जो मजलिस से खबरगान है नाज़रीन, ये एक तरह की एक असम्बली होती है जिसमें माहिरीन होते हैं जो कि मयार की कसौटी के ऊपर परखते हैं कि किसको जो है इस अहम तरीन ओहदे की ज़िम्मेदारी देनी चाहिए। तो बिल आखिर नाज़रीन, ईरान के साबिक सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई के बेटे जो हैं उनको मुश्तबा खामनाई, उनको सुप्रीम लीडर जो है वो मुंतखब किया गया है। और ये नाज़रीन एक तो बड़ी अहम और गैर मामूली है, और पहली मरतबा ये हो रहा है क्योंकि इस हवाले से जो आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई हैं वो इस चीज़ की मुखालफत करते थे कि कोई भी ये मौरूसियत के साथ जो है वो लिंक नहीं है और ना ही उनका इस सिस्टम में कोई ताल्लुक है। खुद जो मजलिस खबरगान के 88 अफराद हैं उन्होंने इसकी तस्दीक की कि इनकी तैनाती के अंदर जो है वो कोई ऐसा नहीं कि उनको जानशी मुकर्रर किया गया या इस तरह से जो मौजूदा हालात है उसमें मयार की कसौटी के ऊपर परखा गया और उसके बाद उनको इस अहम ओहदे की जिम्मेदारी जो है वो सौंपी गई है। अब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि जो मुश्तबा खामनाई साहब हैं ये एक बड़े जय्यद आलिम है और इन्होंने जो मज़हब की तालीम है वो प्रॉपर तरीके से हासिल की और पिछले कुछ अरसे से लगातार अपने वालिद साहब के साथ जो जिम्मेदारियां हैं वो अदा कर रहे थे, उनकी मदद कर रहे थे। तो चूंकि जो मौजूदा हालात हैं और मौजूदा जो ईरान की स्ट्रेटजी है उस पे उन्हें काफ़ी ज़्यादा कमांड भी हासिल है और दीगर मामलात को डील करने में भी उनका काफ़ी एक्सपीरियंस है। हालांकि इस ओहदे के लिए किसी एक्सपीरियंस की या इंतज़ामी उमूर की जो है वो कोई एक्सपीरियंस होना ज़रूरी नहीं है, ये कोई रिक्वायरमेंट इसमें नहीं होती। लेकिन बिलाखिर चूँकि इस वक्त जो ईरान का ये क़यादत का तसलसल है वो इस तरफ इशारा कर रहा है कि चूँकि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से मुखालफत की गई थी, उन्होंने कहा था जी कि मुश्तबा खामनाई जो हैं उनको हम कबूल नहीं करेंगे। तो जहाँ पे नाज़रीन नए सुप्रीम लीडर का ऐलान हुआ है वहीं पर ख़तरात भी बढ़ गए हैं उनकी ज़िंदगी के हवाले से, क्योंकि अमरीका ने कहा है कि हम नए सुप्रीम लीडर को टारगेट करेंगे। नाज़रीन, मुश्तबा खामनाई साहब जो है 1969 के अंदर ये मशहद अशरफ के अंदर पैदा हुए थे और उसके बाद दीनी तालीम भी उन्होंने वहाँ से हासिल की और बाद में आला तालीम जो है वो मज़हब के हवाले से उन्होंने कुम से हासिल की थी। तो वैसे उन्होंने कभी किसी इलेक्शन या फिर किसी इंतज़ामी ओहदा उन्होंने कभी नहीं लिया, लेकिन अपने जो वालिद हैं उनके साथ हाथ बटाते रहे और हुकूमती उमूर के अंदर काफ़ी ज़्यादा उनका जो है वो असर रसूख रहा है। और नाज़रीन, ये अहम चीज़ है कि ये पहले जब जवानी में थे तो इन्होंने जो ख़ास तौर पे पाकिस्तानी इनकलाब है इसको भी ज्वाइन किए रखा है जंग के दौरान। तो अब जो है वो सिचुएशन ये है कि अमेरिका और इसराइल की जानिब से जो प्लानिंग थी कि हमारी मर्जी का बंदा आएगा, तो अब जो है ईरान ने एक तो ये जवाब दे दिया कि आपका यहाँ पे कोई असर रसूख नहीं है और ना ही आपकी मर्जी यहाँ पे चलेगी। दूसरा, उन्होंने इसलिए भी मुश्तबा खामनाई साहब जो है उनका ऐलान किया है क्योंकि जो आयतुल्लाह मुश्तबा खामनाई है
یہ ایک تو سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنہئی سے کافی زیادہ جو ہے وہ سخت گیر ہیں، سخت رویہ ہے ان کا، سوچ جو ہے وہ زیادہ کلیئر اور زیادہ سخت ہے امریکہ اور اسرائیل کے حوالے سے۔ تو دوسرا، ابھی جو ریسنٹلی امریکہ کی جانب سے حملہ کیا گیا تو اس میں ان کی والدہ، ان کے والد اور اس کے بعد ان کی بیوی، ان کے بچے، وہ اس میں شہید ہوئے ہیں۔ تو ایک جو ریونج لینے کی جو ایک انسان کے اندر ایک قدرتی طور پہ ایک چیز موجود ہوتی ہے، تو اس لیے بھی ان کی قیادت بہت غیر معمولی اہمیت کے حامل ہے، اور میسج ہے کہ امریکہ کے خلاف کوئی بھی رعایت نہیں دی جائے گی۔ ناظرین، دوسری طرف آیت اللہ سید علی خامنہئی کے شہادت کے بعد یہ بہت بڑا اور غیر معمولی لمحہ ہے، اور پاسداران انقلاب نے ان کے ہر حکم کو منوان تسلیم کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ جو پچھلے کچھ دنوں سے جو ایرانی قیادت کے درمیان اور پاسداران انقلاب کے درمیان ایک گیپ تھا جو نظام رہبریت کے انڈر ہے، اور اب نئے رہبر کے اعلان کے بعد انہوں نے جو ہے وہ ان کی اطاعت کے حوالے سے اعلان کر دیا ہے۔ اس کے بعد ناظرین، مجتبیٰ خامنہئی صاحب جو انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ ایران جو ہے وہ اپنے اصولی موقف پہ ڈٹا رہے گا، اور جو تسلسل ہے کہ امریکہ کو خطے سے نکال باہر کرنے کا جو ان کے بابا کا ایک موقف تھا، اس کے اوپر ڈٹے رہنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ امریکہ کی جانب سے سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنہئی کو شہید کرنا ایک بڑی اسٹریٹجک غلطی اب قرار دی جا رہی ہے۔ ابتدائی طور پہ یہ کہا جا رہا تھا کہ شاید ان کی ایک کامیابی ہے، لیکن اب چونکہ یا تو قیادت میں کوئی تبدیلی آئے یا پھر کوئی ان کے اپنے مقاصد پورے ہو، تو اب ینگ قیادت اور زیادہ جوش و بلبلے اور نئے ویژن کے ساتھ اسی ویژن کو لے کے کنٹینیو لے کے آگے بڑھنا، یہ بڑا ان کے لیے پریشان کن ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ اب امریکہ اور اسرائیل کے درمیان کافی زیادہ مسائل پیدا ہونا شروع ہو چکے ہیں۔ سب سے بڑا مسئلہ نیتن یاہو اور ٹرمپ کے درمیان یہ ہوا ہے کہ جو آئل فیسیلیٹیز ہے ایران کے اندر، 30 آئل فیسیلیٹیز کو نشانہ بنایا گیا جو تباہ ہوئی ہیں، جس کے بعد امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ اس سے جو ایرانی عوام ہے، چونکہ پیٹرول کی قیمتیں بڑھیں گی اور امریکی اور اسرائیلی حملے کے بعد یہ سب کچھ ہوا ہے، تو وہاں پہ جو سینٹیمنٹس ہیں وہ سارے کے سارے امریکہ مخالف جائیں گے۔ جو لوگ جن کے دلوں میں تھوڑی بہت اس جنگ کے حوالے سے تھی کہ جی وہ آزاد خیال پرست تھے، اب وہ امریکہ اور اسرائیل کے خلاف ہو گئے۔ تو اب امریکہ جو ہے اس نے نیتن یاہو کے ساتھ ٹیلی فونک گفتگو کی اور گرما گرمی اس میں ہوئی ہے، اور اب جو ہے وہ دوسری طرف معاملات کافی زیادہ کشیدہ ہو رہے ہیں۔ ایران کی جانب سے روزانہ کی بنیاد پہ جو رات کو حملے کیے جا رہے ہیں، کل ناظرین جب مجتبیٰ خامنہئی جو ہیں ان کو سپریم لیڈر منتخب کیا گیا، تو اس وقت ایران کی جانب سے بڑا خوفناک حملہ اسرائیل کے اوپر اور امریکی فوجی اڈوں کے اوپر کیا گیا۔ یہ بہت غیر معمولی ایک بڑا سخت ترین میسج جو ہے وہ ایران کی جانب سے دیا گیا ہے۔ اور ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ اس وقت جو وہاں پہ لوگ ہیں، حالانکہ کافی زیادہ وہاں پہ سنسرشپ لگی ہوئی ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ ان کو بالکل باہر نہیں آنے دیا جا رہا، لیکن اس وقت جو چائنیز ماہرین، چونکہ چائنا اس جنگ کی سیٹلائٹ مانیٹرنگ کر رہا ہے، تو چائنا کے ایک جو عسکری امور کے ماہر ہیں، انہوں نے کہا کہ جو ایرانی حملے ہیں، چونکہ اسرائیل جو کہ بہت بڑا نہیں ہے، تو ایرانی میزائلوں کے حملے جو ہیں وہ ان کے طول و عرض میں ہو رہے ہیں، یہاں تک کہ جو دور افتاد گاؤں ہیں وہاں تک بھی ان کے اٹیکس جو ہیں پہنچ رہے ہیں۔ تو یہ اس وقت ناظرین صورتحال چل رہی ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔